Wonderful volley. It's wonderful. Shot that is majestic. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गेम सेट मैच. आई होप आप लोग खैरियत से होंगे, अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे. द लास्ट शो ऑफ आवर वीक और बहुत सारी खबरें हैं, बहुत सारी बातें हैं करने के लिए. साथ ही साथ हमारे ख़ास मेहमान हमारे साथ यूजुअली फ्राइडेज़ को यहाँ हमारे साथ होते हैं वो, मगर उनका मैं इंट्रोडक्शन कराऊंगी. बट बिफोर दैट मैं हूँ सवेरा पाशा और मेरे साथ मौजूद हैं Adil Azhar. Assalamu alaikum and good evening, good afternoon, wherever you are watching us. Good morning हो सकता है बाज़ जगह यहाँ पर हो, वहाँ पे हो, लेकिन खैर anyway यार it's been pretty hot all across Pakistan and it's been very hot in Karachi as well. और हमारे जो इस वक्त स्टूडियो का माहौल है ना, वो भी हमने ज़रा सा गरमा दिया. इवन दो यहाँ पे बड़ा तेज़ एसी चल रहा है इस वक्त, लेकिन जी हम एक पाकिस्तान क्रिकेट के उभरते हुए स्टार आपके सामने लेकर आए. कभी नहीं सुना होगा आपने उनको. लाइव एंड एक्सक्लूसिव शाहिद खान आफरीदी इज विद अस टुडे इन द स्टूडियो. लाला वेलकम बैक. वालेकुम जी सलाम. ये अच्छा हो कि आपने कहा उभरते हुए स्टार. उभरते हुए स्टार. लाला इज एवरग्रीन माशाल्लाह जी. तो खैर हियर वी आर. आई मीन बाकी सारी बहुत सारी बातें होंगी प्रोग्राम आज, लेकिन सबसे पहले एज ऑलवेज हम स्टार्ट करते हैं, सवेरा को हैंड ओवर करते हैं व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स. बिल्कुल जी. तो स्पोर्ट्स की दुनिया में क्या चल रहा है उस पर नजर डालते हैं. व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स में क्या हो रहा है. तो सबसे पहले हम बात करें वेस्ट इंडीज के खिलाफ सीरीज के लिए कौमी टीम का ऐलान 23 मई से होगा और कैंप 29 मई से 1 जून तक पिंडी में लगेगा. पीसीबी का ये कहना है कि वेस्ट इंडीज के खिलाफ सीरीज का पहला ऑप्शन रावलपिंडी ही है और जो बैकअप प्लान है उसके मुताबिक मुल्तान उसमें शामिल है बैकअप प्लान में, क्योंकि लाहौर और कराची की बात करें तो नई पिचेस तैयार हो रही हैं, तो वहाँ तो कोई ऑप्शन है ही नहीं कि वहाँ पे हो सके. और सियासी सूरत हाल अगर सही रही तो सीरीज रावलपिंडी में ही होगी. वेस्ट इंडीज सीरीज में भी बायो सिक्योर बबल नहीं. इंग्लैंड क्रिकेट के हवाले से बात करें तो इंग्लैंड ने टेस्ट क्रिकेट के लिए अपने नए कोच का ऐलान कर दिया है. एंड वेल इट इज द मैन फ्रॉम डुनीडन न्यूजीलैंड, ब्रेंडन मैकलम. अपनी अग्रेसिव अप्रोच के लिए जाने जाने वाले ब्रेंडन मैकलम इज गोइंग टू कोच द इंग्लिश क्रिकेट टीम फॉर द नेक्स्ट 4 ईयर. 4 साल का कॉन्ट्रैक्ट इनके साथ किया गया है. इस वक्त इंग्लिश टीम में काफ़ी बड़े पैमाने पर तब्दीलियाँ हो रही हैं आफ्टर देयर एशेस डिबैकल. और पहले आपने देखा कि जी कप्तान को फारिग किया गया, बेन स्टोक्स को कप्तान बनाया गया. अब एक नए कोच उनके आगे हैं, ब्रेंडन मैकलम. 40 साल ब्रेंडन मैकलम. इससे पहले उन्होंने किसी इंटरनेशनल टीम की कोचिंग नहीं की है, तो वेरी अग्रेसिव डिसीजन देयर. इस वक्त फिलहाल वो केकेआर यानी कोलकाता नाइट राइडर्स के साथ वाबस्ता हैं और इस आईपीएल के अख्ताम पे उसको खैरबाद कहेंगे और इंग्लिश टीम को ज्वाइन करेंगे. मज़ेदार बात यह है कि उनका पहला असाइनमेंट जो होने वाला है वो अगेंस्ट न्यूजीलैंड ही होने वाला है. सो इस वक्त बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है इंग्लिश क्रिकेट में कि उनके कप्तान इज वाज आल्सो फ्रॉम न्यूजीलैंड, क्राइस्टचर्च बॉर्न बेन स्टोक्स, और अब उनके कोच जो हैं ब्रेंडन मैकलम इज आल्सो फ्रॉम न्यूजीलैंड. बिल्कुल जी. उसके बाद हम बात करें बॉक्सिंग की तो पाकिस्तानी निजात बरतानवी बॉक्सर आमिर खान ने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया. ट्वीट में ये लिखा उन्होंने कि अपने करियर के हवाले से बहुत फ़ख्र है उनको. और आमिर खान की अगर हम बात करते हैं तो उन्होंने 40 में से 34 फाइट्स में कामयाबी हासिल की है. आमिर खान को आखिरी 3 में से 2 फाइट्स में नॉकआउट शिकस्त. इंग्लिश प्रीमियर लीग की बात करें तो वेल आर्सेनल को लगा है एक जोरदार झटका. और हमारे जैसे आर्सेनल फैन कल रात गए जागते हुए ये मैच देख रहे थे, ये सोचते हुए कि कल का मैच जीत के या एटलीस्ट ड्रॉ करके चैंपियंस लीग के लिए अपनी सीट पक्की करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ. 3-0 शिकस्त हुई आर्सेनल को अपने आर्च राइवल टॉटनहम हॉटस्पर्स के हाथों. हैरी केन ने 2 गोल स्कोर किए, जिसमें एक पेनल्टी शूट पे भी, एक पेनल्टी पे भी उन्होंने गोल स्कोर किया, जिसके बारे में वेल मैनी आर्सेनल फैन वुड से कि बहुत कंट्रोवर्शियल डिसीजन था. लेकिन बहरहाल टॉटनहम हॉटस्पर्स आर जस्ट 1 पॉइंट बिहाइंड आर्सेनल नाउ एंड वी आर ऑल सेट फॉर द लास्ट 2 वेरी एंटरटेनिंग गेम्स इन इंग्लिश प्रीमियर लीग. इटालियन ओपन की बात करते हैं तो स्पेन के राफेल नडाल इटालियन ओपन के तीसरे राउंड में अपसेट शिकस्त का उनको सामना हुआ. नडाल पहले सेट में कामयाबी हासिल करने के बावजूद कनाडा के डेनिस से मैच ना जीत सके. आलमी नंबर 1 जोकोविच और सेत्सिपास क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए. ऑलराइट. सो वैसे इंग्लिश बॉल में एक इंपॉर्टेंट खबर मैं मिस कर गया और मैं बताता चलूं जी. एफए कप का फाइनल जो है वो होना है ओवर द वीकेंड. कल ये मैच होगा और चेल्सी और लिवरपूल एक दूसरे के आमने सामने होंगे. लिवरपूल इज हैविंग अ ग्रेट टाइम, चैंपियंस लीग का फाइनल भी खेल रहे हैं, एफए कप का फाइनल भी खेल रहे हैं और मैनचेस्टर सिटी को हरा के वो
پریمیئر لیگ بھی جیت سکتے ہیں. سو پریٹی گڈ فارم دیٹ دے آر ان. اٹس گوئنگ ٹو بی اے ویری گڈ میچ. بالکل. سو یہ سب کچھ ہو رہا ہے اسپورٹس کی دنیا میں, مگر اب یہاں گیم سیٹ میچ پہ کیا ہونے والا ہے وہ آپ لوگ ہم نے تھوڑی سی جھلکیاں دے دی تھی, مگر اب پوری بھرپور جھلکیوں سے باہر نکلتے ہیں اور اب شو کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. ہمارے اپنے شاہد خان آفریدی لالا ہمارے ساتھ موجود ہیں. لالا, آپ کو خوش آمدید ہم گیم سیٹ میچ پہ کہہ چکے ہیں. سو پاکستان کرکٹ, لالا نہیں ہو, سیزن آف ہو, کرکٹ نہ ہو رہی ہو, خبریں نہیں ختم ہوتی پاکستان کرکٹ سے. مطلب آئے دن کوئی نہ کوئی خبر ضرور ہو جاتی ہے. ایک تو سب سے پہلے یہ کہ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ ہمارے فارمر پلیئرز کوئی بھی چیئرمین کی سیٹ پہ آ کے بیٹھے. اٹس ناٹ جسٹ رمیز راجہ بھی ہیں, رمیز راجہ ہوں, اس سے پہلے جو ہے احسان مانی تھے, اس سے پہلے نجم سیٹھی, اس سے پہلے زکا اشرف, جو آتا ہے, کیوں ہر چیئرمین کی کہیں نہ کہیں برائی ڈھونڈی جاتی ہے؟ یہ ہمارا قومی مسئلہ ہے, برائیاں ڈھونڈنا. دیکھیں مشغلہ نیگیٹیوٹی آئی ڈونٹ نو, لیکن ہمیں پازیٹیو چیزیں دیکھنی چاہیے اور اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے تاکہ وہ انسان, وہ بندہ وہ کام کرتا رہے, پازیٹیو چیزیں جس کی سخت ضرورت ہے ہمیں. اور میرے خیال میں جو بھی ڈھونڈ رہا ہے, کیا ڈھونڈ رہا ہے, تو آپ مجھے نیوز دینا کہ کس نے کیا ڈھونڈا ہے. نہیں دیکھیے, جیسے انڈر 19 جو لیگ کی بات ہوئی تھی, ہم نے اپنے پچھلے پروگرام میں بات کی تھی جس میں آپ نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تھا کہ آپ یہ اپرچونٹی ایکسپلور کر رہے ہیں وتھ یور فیو آف یور فرینڈز. اور یہ خبر بڑی پھر اس کے بعد اسپورٹ سرکل, کرکٹ سرکلز میں پاکستان میں ڈسکس بھی ہو رہی ہے. لیکن اگر آپ اوور آل دیکھیں, ہم جس سے بات کر رہے ہیں وہ ہماری کافی سارے لوگوں سے اس پروگرام میں بھی بات ہوئی ہے, اور جنرلی جو ایک پرسیپشن آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ اس لیگ کی ضرورت نہیں ہے. اب اس پہ سارا جو کرٹیسزم کا ملبہ گرایا جا رہا ہے وہ رمیز راجہ پہ گرایا جا رہا ہے کہ بلا وجہ ایک لیگ سٹارٹ کی جا رہی ہے. تو جیسے یہ ایک پوائنٹ ہو گیا کہ کہنے کی بات یہ ہوئی کہ جس پہ کرٹیسزم کافی زیادہ ہو رہا ہے. کیا کہیں گے لالا اس پہ؟ اچھا, اس کا یہ تو اچھا ہوتا ہے سویرا کہ ہم لوگ اگر رمیز بھائی کو کال پہ لیتے اور ان سے پلان پوچھتے کہ رمیز بھائی آپ کیا سوچ کے آپ نے یہ اناؤنس کیا ہے, تو مے بی اس بندے کے ذہن میں کچھ پلانز ان بچوں کو لے کے کہ کرا کیوں رہے, ایسے تو نہیں, کوئی فارمیلٹی تو نہیں پوری کرنا ہے نا. تو ان کا پلان سامنے آنا وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. چاہیے رمیز بھائی کو کہ سامنے آئیں, میڈیا سے بات کریں اور بتائیں کہ ان کا پلان کیا ہے فیوچر کا, ان بچوں کو لے کے انڈر 19 کیوں کرا رہے ہیں پی ایس ایل. تو اس سے بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی, اینڈ دین پھر ہم اس پہ بات کرنے کے لیے ریڈی ہوں گے کہ ہاں یہ اچھی سوچ ہے, یہ ابھی ضرورت نہیں تھی اس چیز کو, اس پہ ہم کریں گے. لیکن کیونکہ لے رہے انیشیٹو, میرے لحاظ سے یہ اچھا ہے. ابھی انہوں نے بتایا نہیں کہ کیوں کرا رہے ہیں, لیکن بچوں کو کانفیڈنس دینا, اور یہی بچے آگے جا کے جو ہمارے سینئر پی ایس ایل, جو ہماری مین پی ایس ایل ہے, اس میں جب ہوں گے تو یہ نہیں بچوں کو اپرچونٹی ملے گی. جو بھی ٹیم اونرز وغیرہ ہوں گے, ان کی پرفارمنسز دیکھ کے, ان کے سکلز کو دیکھ کے وہ پھر کسی بھی بڑی فرنچائز کو وہ ریپرزینٹ کر سکتے ہیں وہ پلیئرز. لیکن سویرا اس دن بھی یہ بات ہوئی تھی کہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ان کی پی ایس ایل T20 کرا دیں, دین پھر 1 ڈے اینڈ 4 ڈے کرکٹ, وہ بھی بہت امپورٹنٹ. ہم 1 ڈے کرکٹ اتنے اچھے ریزلٹ نہیں دے پا رہے جتنا T20 میں دے پا رہے ہیں. بالکل, یہ تو بہت زیادہ ضروری ہے. اور مطلب آپ ہیلدی کرٹیسزم کریں, سمجھ آتا ہے, کیونکہ جیسے ابھی ایک اور کرٹیسزم کا پوائنٹ بنا وچ آئی وڈ سے کہ ہیلدی, وہ پرومپٹ کرٹیسزم ہے, بیکاز ہم انڈر 19 کے لڑکوں کی بات کر رہے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں کہ نہیں جی انڈر 19 کے لڑکوں کو موقع ملنا چاہیے, اسی لیے جونیئر لیگ کی بھی بات کر رہے ہیں. بٹ ساتھ ہی ساتھ آپ ایک ڈومیسٹک سیزن شروع کروا رہے ہیں انڈر 19 کا, اور وہ 21 مئی سے 4 جون رکھوا رہے ہیں, جس ٹائم فریم پہ ایگزامز ہو رہے ہیں اس وقت لڑکوں جو پڑھ رہے ہیں. آبویسلی جو ساتھ ساتھ کرکٹ کو پڑھائی کے ساتھ لے کر چل رہے ہیں, ایٹ لیسٹ پلاننگ کرتے ہوئے آپ کو یہ ضرور انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے تھی کہ یہ ایگزامز کا ٹائم فریم ہے. اس ٹائم فریم میں آپ کیسے اپنا ایک وہ کر سکتے ہیں, اور بہت ساری چیزیں اچھی ہو رہی ہیں, میں آگے اس پہ بھی بات کروں گی. بٹ یہ ایک کنسرن ضرور ہے جو ڈیٹ سیٹ کی. ہاں, یہ تو ایسی چیز ہے کہ اس میں تو اب اسٹڈیز کو بھی کنٹینیو کر رہا ہے, پیرنٹس اجازت دیتے ہیں کہ نہیں دیتے, یا بالکل ہی کرکٹ کی طرف. تو میرے خیال میں یہ ساری چیزیں آپ نے بہت اچھا پوائنٹ ریز کیا کہ اس کو دیکھنا چاہیے. یہ کیا پتا آپ کی یہ بات سن کے پی سی بی کچھ
प्लान चेंज कर सकते हैं, इसलिए कि दोनों तरफ देखना चाहिए, ये नहीं कि बस सिर्फ फॉर्मेलिटी पूरी करा के अंडर 19 क्रिकेट करा दी है, आप चीज़ों को देखें ताकि फैमिली जो बच्चे हैं उनको अच्छी सपोर्ट मिल सके पेरेंट्स की तरफ से कि जाओ क्रिकेट खेलो। मतलब लोग गर्मी की भी बात करें, बट गर्मी आई वुड से प्रोफेशनल क्रिकेटर्स हैं, एथलीट्स हैं, इसकी तो आदत पड़नी पड़ेगी, अपने ऊपर ही आदत डालनी पड़ेगी जितनी गर्मी हो, हीट स्ट्रोक भी हो तो है, अब ये है। नहीं क्रिकेट गर्मी सर्दी नहीं देखता, फिर प्रोफेशनल बंदा जो क्रिकेटर बनना चाहता है वो खेल रहा होता है, बट एग्जामिनेशंस के साथ क्लैश करना। और बड़ी अच्छी, मुझे बड़ी खुशी हुई ये बात जान के कि हमारे यहाँ ये बात की जा रही है कि बच्चों के इम्तिहान हो रहे हैं इसलिए अंडर 19 क्रिकेट नाउ, एंड आई थिंक इट्स अ वेरी गुड थॉट। और एक और जो बहुत अच्छी थॉट लाला अभी आई है अंडर 19 के हवाले से, वो खिलाड़ियों की एज वेरिफिकेशन के हवाले से। तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यह ऐलान किया है कि तकरीबन कोई 1 करोड़ रुपए, मेरे ख्याल से कोई 10 मिलियन रुपीस उनका खर्च करने का इरादा है। 3,000 प्लेयर्स का साइंटिफिक बुनियादों पे जो है वो, पहले तो वो कलाई का एक्सरे लिया करते थे बट उसकी रिलायबिलिटी कोई इतनी ज्यादा खास नहीं होती थी, बट अब तो काफी जबरदस्त टेक्नोलॉजीज आ गई हैं। तो 1 करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं, 3000 प्लेयर्स जो कि एज वेरिफिकेशन प्रोसेस से गुजरेंगे। जाहिर है हमारी क्रिकेट का एक खासा रहा है, खिलाड़ी अपनी उम्र छुपाते हैं अंडर 19 खेल के, वो जो ग्रेट क्रिकेट का नुकसान होता है इससे जो आप, लेकिन ये एक पॉजिटिव स्टेप है जिसको अप्रिशिएट करना चाहिए। मेरे ख्याल में जो चीज़ पॉजिटिव है उसको पॉजिटिव लेना चाहिए, उसको अप्रिशिएट करना चाहिए बोर्ड को, बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। हमारे साथ पास्ट में ऐसे बहुत सारे क्रिकेटर्स जिनकी एज किसी न किसी वजह से कम कराई गई है, चाहे वो मैं क्यों ना हूँ, ऐसा पास्ट में हुआ है और जो कि आगे नहीं होना चाहिए। और लड़का दलेरी के साथ जाके वो टेस्ट दे सके, घबराए ना, डरे ना, बिल्कुल, और कॉन्फिडेंस के साथ अपनी क्रिकेट कंटिन्यू रखे। मतलब मैं आई बिलीव कि एक जमाने में तो ये ट्रेंड था कि यूजुअली चाहे क्रिकेटर हो या ना हो, फैमिलीज अपने बच्चों की उम्र छोटी करवा देते थे, ये बहुत एक ट्रेंड था। तो वो अब जाहिर सी बात है उस पे चेक एंड बैलेंस रखना बहुत। दो चीजों का बड़ा कल्चर रहा ना, एक उम्र कम कराने का, दूसरा डोमिसाइल दूसरे शहर का बनाने का। कराची, ये पहले बहुत था, कराची में ये बड़ा सीन रहा है ना, कराची में तो बड़ा सीन रहा है। अब्बू कहते थे तुम्हारा, मैं मुझे ना अब्बू PIA में थे, फ्लाइट सर्विस में थे, पायलट बनने का बहुत शौक था। उन्होंने कहा यार तुम्हारा मैं फैसलाबाद से डोमिसाइल बनाऊंगा, वहां से बहुत पायलट्स आते हैं। आप फैसलाबाद की बात करो, हमारे इलाके जो खैबर एजेंसी वहाँ क्या होता होगा सोचें आप। तो ये तो चलें, ये बात हुई। दूसरा सवेरा शोएब अख्तर के बयान के ऊपर भी बात करनी चाहिए मेरे ख्याल से। बिल्कुल लाला शोएब, एक वेबसाइट है स्पोर्ट्स कीड़ा जिसके ऊपर जो शोएब अख्तर ने अपना स्टेटमेंट दिया, इंडियन वेबसाइट रही, स्पोर्ट्स कीड़ा इज एन इंडियन वेबसाइट। सो शोएब अख्तर ने जो इस पे एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने ये कहा कि मैं बहुत बचा फिक्सिंग से, जो फिक्सिंग का ये प्लेग था वो बहुत ज़्यादा था, और 1999 में कोई 12 खिलाड़ी टीम में ऐसे थे जो फिक्सिंग में मुलव्विस थे और मैं बचा। मेरी एक तो पॉइंट ये कि उस एरा में आप भी टीम का हिस्सा थे, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये, मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती, जिस तरह मैंने कहा ना खबरें घूमती हैं बार बार, 1999 से अब तक बहुत साल हो गए, मतलब अपने आप को अगर फरिश्ता पोर्ट्रे करके और बाकियों पे कीचड़ उछालना क्यों? सबसे पहले तो इस बात की ज़रूरत क्यों पड़ी? दूसरी बात ये कि ये इस बात में कितनी सदाकत है, ये दोनों सवाल आपके ऊपर। मैं तो हैरान हूँ कि शोएब अख्तर ने इतनी पुरानी बात अब जाके वो कर रहे हैं, और किसी और मुल्क की वेबसाइट पे आप कह रही हैं कि इंटरव्यू मेरे ख्याल में करने की ज़रूरत तो नहीं थी। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ज़रूरत नहीं। अगर करते तो उसी वक्त करते जब आप क्रिकेट खेल रहे होते, तब आप करते तो मुझे नहीं समझ आया कि उसने ये क्यों दिया है, ज़रूरत नहीं थी। बाद में ज़मीर जागते हैं लोगों के, सीरियसली उस वक्त अगर कि 12 लड़के इन्वॉल्व थे, मैं नहीं था, नहीं ज़रूरत नहीं थी शेबी को, बिल्कुल ज़रूरत। लाला 90s एक हमारी क्रिकेट का ऐसा टाइम है जिसमें ज़ाहिर है शेडी चीज़ें हुई हैं। बिल्कुल, आई थिंक हमारे सामने है, फाइन्स हुए, लोगों को फाइन्स हुए हैं, खिलाड़ियों को सजाएं हुई हैं, टीम के कप्तान इसमें मुलव्विस रहे हैं, ऐसा भी सिलसिला हुआ है। एग्जाम्पल सेट नहीं हुई, लेकिन एग्जाम्पल सेट नहीं हुई। ये हम नहीं सेट कर पाए। बाद में देखिए एग्जाम्पल सेट हुई होती तो आगे आने वाले हमें केसेस नहीं। आपके बहुत सारे पॉलिटिशियंस इन्वॉल्व हो गए थे प्लेयर्स को बचाने के लिए उस दौर में। बिल्कुल ऐसी है। बट अगर हम उस टाइम फ्रेम से निकलते हैं, लेट्स से लाला आपने क्योंकि एक बहुत तवील अरसे क्रिकेट खेली है, 90s में आपने डेब्यू किया, ये वो टाइम था जिस वक्त काफी सारे लोग, आई मीन हंसी क्रोनिया का भी टाइम था, अजहरुद्दीन, जडेजा, हमारे यहाँ अपने सलीम मलिक का नाम जाहिर है इसमें आया काफी। बाद में वो लोग क्लियर करवाते हैं, वो एक अलग बात है। क्या ये मेनेस, क्या एक एहसास तो होता होगा लाला खेलते हुए कि यार मैं कुछ सही नहीं हो रहा है इस मैच में, कभी आई इस तरह की फीलिंग्स आती हैं
کہ یہ کیا ہو گیا اچانک؟ میں نے پتہ نہیں آپ لوگوں کو بتایا کہ نہیں, ہم جو ورلڈ کپ کھیل رہے تھے عدیل تو 99 کا, جب ہم بنگلہ دیش سے کھیل رہے تھے نا, ابھی ہم بس سے اترے تھے میچ کے لیے اندر جا رہے تھے, تو کراؤڈ میں سے ہم کراس کر رہے ہیں, کراؤڈ ہمارے لیفٹ سائڈ پہ تھا, تو ہمیں کراؤڈ میں سے آوازیں آ رہی تھی کہ آج پاکستان میچ ہار جائے گا. میں یوں کر کے میں نے کہا کیا فضول باتیں کر رہے ہیں, بنگلہ دیش سے ہم میچ کھیل رہے ہیں, کہہ رہے پاکستان میچ ہار جائے گا. ایسا بھی ہوا ہے ہمارے ساتھ, حیرت ہوتی ہے. اور ہم تو خیر جب 90s کی بات کر رہے ہیں تو اس وقت یہ ایشو بہت بڑا ہوا تھا, بالکل ہر جگہ یہ آوازیں لگ رہی تھی. لیکن اچھا مجھے پتہ کیوں فیل نہیں ہوا سویرا, جس طریقے سے ہم لوگ گراؤنڈ کے اندر لڑتے تھے اور کرکٹ کھیلتے تھے, تو میں کہتا ہوں کہ یار کیسے ہم کوئی میچ فکس کر سکتا ہے, ہر بندے کی باڈی لینگویج سے پتہ چل جاتا ہے, باڈی لینگویج سے اب کسی کی, ہاں بالکل, اب کس کی کیا نیت ہے وہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. لیکن کبھی مجھے ایسی فیلنگ گراؤنڈ کے اندر کبھی فیل نہیں ہوئی, کبھی بھی اگر ہوئی ہوتی میں بتا دیتا آپ کو, کبھی فیل نہیں ہوئی مجھے. صحیح. تو اچھا یہ اس میں ٹاپک اتنا مزیدار ہے نا, اس میں پھر اب آپ نے کہا دیکھیں, لیکن میں مصباح پہ کوئی فنگر پوائنٹنگ نہیں کر رہا, لیکن ظاہر ہے پھر ہم گھوم کے وہی 2011 ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں آ جاتے ہیں. اس وقت جب وہ بیٹنگ چل رہی تھی تو اس وقت ذہن میں کیا چل رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ خیر مصباح کے حوالے سے تو میں خود گارنٹی دینے والا بندوں میں سے ہوں کہ مصباح ایک بہت ہی اچھی فیملی, ایک بہت ہی اچھا لڑکا, بہت ہی پیارا, بہت پیارے دل کا مالک ہے وہ لڑکا, مجھے بہت پسند ہے وہ لڑکا. جس طرح کی اس کی اننگ تھی وہ آئی ڈونٹ نو کہ وہ کس پلان کے تحت کھیلنا چاہ رہا تھا, اس لیے کہ وہاں پہ ہمیں تھوڑا سا رن چاہیے تھے, لیکن وہ وکٹیں بھی گر رہی تھی تو وہ اس نے تھوڑا سا رکنا بھی تھا, تو وہ اپنا اس کا ایک پلان تھا, اور اس کا گیم کا اسٹائل بھی اسی طرح ہی تھا. لیکن میرے ذہن میں کبھی بھی اس کے حوالے, اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں سویرا, 2011 کا جب یہ ختم ہوا نا, تو اسلام آباد میں ایک شخصیت تھی, انہوں نے مجھے بلایا خاص طور پہ کہ ہمیں پتہ چلا کہ اس طرح کیے لڑکوں نے تمہارے ساتھ. تو میں نے کہا نہیں ایسا تو کچھ نہیں ہوا. کہہ رہی نہیں تمہیں پتہ نہیں ہے, لیکن اس طرح کی انوالومنٹ ہے. میں نے کہا اگر ہوتی تو میں بتا دیتا, کوئی ایسی چیز نہیں ہے, ہر لڑکے نے ایمانداری کے ساتھ کھیلا ہے, پریشر ہو گیا, پینک ہو گئے تھے لڑکے, بس یہ ساری چیز. اور وہ بڑا بندہ تھا, وہ ایسا بندہ تھا کہ جن کے پاس ساری رپورٹس ہوتی ہیں, ہر چیز ہوتی ہیں. تو میں نے ان کو کہا کہ کوئی ایسا ہوا نہیں ہے, لیکن لوگوں کی آوازیں کافی سننے کو مجھے ملی. لالا وہ ٹائم فریم ایسا تھا, وہ ٹائم ہی کیونکہ ہم ابھی ڈسے ہوئے تھے, اور وہ ظاہر سی بات ہے 1 سال ہوا تھا صرف, تو وہ کہتے ہیں نا کہ دودھ کا جلا ہوا چھاچھ بھی پھونک پھونک کے پیتا, یہ وہ والا ٹائم فریم تھا کہ کچھ بھی ہوتا تھا آپ انڈر پریشر ہو جاتے ہیں, آپ ایک وہ نم مومنٹ آ جاتا ہے آپ کا کھیلتے ہوئے, مگر وہ اس وقت سب شیڈی لگ رہا ہوتا ہے کیونکہ بہت ساری آوازیں آئی تھی کہ آپ کو وزیر اعظم نے کہا تھا کہ میچ ہار جاؤ, یہ کیا باتیں کر رہے ہیں, وزیر اعظم مجھ سے کرے گا اور میں پھر خاموش رہوں گا چاہے جو بھی وزیر اعظم ہو, یہ تو ملک کی عزت کی بات ہے. تو یہ تو ہے, بالکل ہے. اچھا اب ویسٹ انڈیز کی ٹیم آ رہی ہے پاکستان. خیر ویسٹ انڈیز نے جس طرح کی ٹیم اناؤنس کی ہے, جیسن ہولڈر کو ریسٹ کرا دیا, تو جی ہٹ مائر ولادت پہ چلے گئے, وہ بھی نہیں ہوں گے, حصہ بنیں گے, دو کہ وہ آئی پی ایل میں واپسی آئیں گے بٹ وہ پاکستان کا ٹور نہیں کریں گے. پھر لوئس جو ہیں وہ انفٹ ہیں, تو ٹیم اتنی اسٹرانگ نہیں آ رہی ویسٹ انڈیز کی جتنی ریگولیرٹی میں ہوتی ہے. اب ہے بابر کے اوپر سارا اونس, کیونکہ 23 مئی کو ٹیم اناؤنس ہونی ہے. ٹھیک ہے, آپ کو لگتا ہے کہ بابر شوڈ ٹیک اے بریو ڈیسیژن اور اب ایونچولی اپنی بینچ کو ٹرائی کر سکے, بیکاز ایک تو ہم اپنے بیک یارڈ میں کھیل رہے ہیں, دوسرا یہ کہ ویسٹ انڈیز کی ٹیم اتنی کوئی اسٹرانگ نہیں آ رہی ہے. سویرا اس طرح کی ٹیمیں اس سے پہلے بھی آئی ہیں جو پوری اسٹرینتھ کے ساتھ نہیں آئی ہیں پہلے, اور میرے خیال میں اسٹرینتھ کے ساتھ ہی آنی چاہیے. جیسے آسٹریلین ٹیم آئی تھی, اچھی اسٹرینتھ کے ساتھ آئی تھی, اور سیریز دیکھنے کو مزہ آیا, سب نے انجوائے کیا, اس کی پرفارمنسز لڑکوں نے انجوائے کی ہے جس نے پرفارم کی ہے. اب یہ ویسٹ انڈیز کی ٹیم ہے, میرے خیال میں مجھے تو 2-3 لڑکوں کے علاوہ اس کے نام بھی نہیں پتا کہ کون کون سے پلیئر ہیں. تو آئیں تو پوری اسٹرینتھ کے ساتھ آئیں, اتنے دور سے آ رہے ہیں, اچھی ٹیم لے کے آئیں, اپنی یادیں بنائیں اچھی. اور جو آپ نے بات کی ہے بابر کے حوالے سے, میرے خیال میں چانس دینا چاہیے. جو بینچ پہ لڑکے بیٹھے, جو ہمیشہ سے ہماری بات ہوتی ہے کہ آپ بینچ پہ چانس دیں, بینچ پہ بھی آپ کے پاس وہی لڑکے ہیں جو اچھے لڑکے, زیادہ 19-20 کا ہی فرق ہے نا, تبھی بینچ پہ بیٹھے, تو چانس دیں, کانفیڈنس دیں, اچھا کراؤڈ کے سامنے کھیلیں گے, کیمرے کے سامنے کھیلیں گے, جب کہیں ان کو اپرچونٹی ملے گی. اور جو کھیل رہے ہوں بندے کافی ریگولر ہیں, اگر ان کی جگہ کھیلیں گے تو ان کو جو ریگولر پلیئر ہیں ان کو یہ پتا چلے گا کہ میرے پیچھے بھی کوئی بیٹھا ہوا ہے, پرفارمنس کر کے بیٹھا ہوا ہے. تو بالکل لڑکوں کو 2 سے 3-4 لڑکوں کو ڈیبیو کرانے چاہیے, کھلانا چاہیے. اچھا اس میں صرف ایک جو کنسیڈریشن آتی ہے وہ آتی ہے بیکاز یہ ورلڈ کرکٹ لیگ جو آئی سی سی کروا رہا ہے یہ اس کا پارٹ ہے, تو ورلڈ کپ کی کوالیفیکیشن کے لیے آپ کو اس پروسیس سے اب گزرنا ہوتا ہے.
کوئی بھی سیریز اب آئسولیشن میں نہیں ہوتی ہے, یہ ورلڈ کرکٹ لیگ کا پارٹ ہے. سو پاکستان, میرا یہ خیال ہے ہر میچ کا پوائنٹ, ہر میچ کے پوائنٹس ہیں, اور بابر ہو سکتا ہے وی میں کال اٹ اے ڈیفینسو اپروچ, لیکن وہ فل اسٹرینتھ سائٹ پہ اس لیے جائیں تاکہ پاکستان کی کوالیفیکیشن کو انشور کریں. بیکاز اگر آپ کو یاد ہو ٹیسٹ چیمپئن شپ میں ہم جو ویسٹ انڈیز سے میچ ہار گئے تھے پچھلے سال, اس کا ہمیں بڑا نقصان ہوا, اور پاکستان اب تو خیر پہنچنا کافی مشکل لگ رہا ہے پاکستان کا ان دا فائنل. لیکن آسٹریلیا سیریز سے پہلے بھی ہم نے اپنی پروبیبلٹی تھوڑی ڈاؤن کر لی تھی بائی لوزنگ ٹو دیٹ ویسٹ انڈین سائڈ. تو ایک کیس یہ بنتا ہے فل اپنی بینچ اسٹرینتھ ٹیسٹ نہ کرنے کا. ہاؤ ایور میرے خیال سے ابھی بھی اس ٹیم میں اگر ہم دیکھیں, نیکولس پورن ہے, شے ہوپ, بونر, بروکس, الزاری جوسف, آئی تھنک انہوں نے ابھی سہیل تنویر کا شاید ریکارڈ, آپ آئی پی ایل دیکھتی ہیں آپ کو پتا ہوگا, ہم تو دیکھتے نہیں ہیں. سو انہوں نے سنا ہے ابھی آئی پی ایل میں ریکارڈ توڑا ہے, بیسٹ بولنگ 6 وکٹ فار 12 رنز. آئی ڈونٹ نو, اتنی بری نہیں ہے. بٹ جو میں بات کر رہی ہوں چانس دینے کی, کہ شاہین کو آپ نے کاؤنٹی سے بلوایا واپس, ان کی کاؤنٹی ٹیم کا یہ سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ ان کو ریسٹ دینے کے لیے پاکستان واپس بھیجا گیا کہ وہ T20 بلاسٹ میں فریش ہو کر آ سکیں. اب کیا شاہین شاہ افریدی کو یہاں پاکستان بلا کے ریسٹ دینا چاہیے فار دس سیریز, بیکاز شاہین از پلئنگ کنٹینیوسلی. مجھے پچھلی کوئی سیریز یاد نہیں آ رہی جہاں شاہین کو ریسٹ ملا ہو. سو کیا ریسٹ دے کے, ہمارے پاس فاسٹ بولرز آ رہے ہیں, اور کیا ریسٹ دے کر موقع دینا چاہیے اس سیریز میں دوسرے فاسٹ بولرز کو یا نہیں؟ سویرا, میرا تو نہیں خیال کہ اس کو ریسٹ دیں گے. یہ ہم نے پچھلے میچوں میں بھی دیکھا ہے کہ وہ جب نہیں تھا تو بابر اتنا کانفیڈنٹ فیل نہیں کر رہا تھا بالنگ یونٹ پہ. تو میرے خیال میں اس کو کھلائیں گے. آپ اس کو 2 میچز کھلا لو, سیریز جیت جاؤ, ریسٹ کرا کے کسی اور کو کھلا لو, یا پہلا میچ جیت کے دوسرا ریسٹ کرا کے تیسرا کے اس کو کھلا دینا. تو میرے خیال میں آپ چانس دے سکتے ہو. ایسا کوئی میرا مطلب راکٹ سائنس والے چکر نہیں ہے, آپ دے سکتے ہیں. آپ کے پاس آپ کی اسٹرینتھ اچھی ہے, اور یہ کوئی بیڈمنٹن یا اسکواش نہیں ہے, کوئی 1 مین شو نہیں ہے, 11 پلیئروں کا شو ہے, تو آپ چانس دے سکتے ہیں. بالکل, ایبسلیوٹلی. سو محمد رضوان اگلا نام, محمد رضوان بھی ریگولیرٹی میں کھیل رہے ہیں, کیا وہاں آپشن ہو سکتا ہے؟ ایک طرف محمد حارث کو ہم ساتھ لے کر گھوم رہے ہیں, ایک ینگسٹر ہمارے, کیا اتنی جلدی اس ینگسٹر کو اتار سکتے ہیں فیلڈ میں؟ سرفراز کا کیا ہے؟ سرفراز تو مجھے نہیں لگتا کہ پتہ نہیں وہ ان کو ڈراپ کر دیا گیا تھا. ہاں, اچھا, کوئی وہ کراچی کا پریشر تو نہیں ہوگا, کراچی کی وجہ سے رکھنا پڑے گا ان کو 15. پاسبلٹی اگر اس کو رکھ رہے ہیں, اگر سیفی کو رکھ رہے ہیں تو پھر سیفی کو کھلانا چاہیے. حارث کو آپ کیوں اتنی جلدی کر رہے ہیں, کس چیز کی جلدی کر رہے ہیں؟ کھیلنے تو دیں اس کو. کراچی کا پریشر ہوتا کب ہے بلالا؟ میں تو یہاں اس طرف بدلنا چاہتی ہوں اس بات پہ, کراچی کا رکھنے کا پریشر ہوتا ہے یا کراچی والے کو نکالنے کا پریشر ہوتا ہے؟ دونوں کا ہوتا ہے, رکھنے کا بھی جو پریشر لیتے ہیں اور نکالنے کا بھی ہوتا ہے. اور سیفی کو اس سے پہلے بھی ٹیم کے ساتھ ہی تھا, ٹھیک ہے, موقع نہیں مل پایا. رضوان کنٹینیو پرفارمنس کر رہا ہے, تو اگر رضوان کو اپنے ریسٹ کرانا ہے تو, اور اگر سرفراز ٹیم کے اندر ہے تو پھر سرفراز کا حق پہلے بنتا ہے. رائٹ, یہ پریشر جو آپ بات کر رہے ہیں یہ میڈیا کا پریشر ہوتا ہے. میڈیا کا پریشر, میڈیا جرنلسٹ شور مچاتے ہیں کراچی بیسڈ کہ ہمارے بندے, سیاست بھی ہے اس کے اندر. رائٹ. تو لالا کو کی پرسیپشن ایک کراچی والے پلیئر کی تھی یا کے پی والے پلیئر کی تھی؟ میرے لیے جو بیسٹ سینئر, ہم عزت کی بات کرتے ہیں تو میرے نظر میں سرفراز سیکنڈ نمبر پہ آتا ہے. اگر ٹیم کا حصہ ہے تو سرفراز کو پہلے موقع ملنا چاہیے, اتنی رسپیکٹ دینی چاہیے ایک پلیئر کو. بالکل بالکل. اسی نوٹ پہ, اسی بات پہ جو ہے ہم فوراً ایک بریک پر جا رہے ہیں. ویل ٹیک اے شارٹ بریک اور واپس آتے ہیں اور پھر ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. اینڈ ریممبر #AskLala, آپ کے سوالوں کا جواب بھی یہیں ملے گا بیکاز لالا یہاں ہمارے ساتھ موجود ہیں. سو اسٹے ٹیونڈ ٹو سما ٹی وی. اینڈ ویلکم بیک ٹو گیم سیٹ میچ ان کانورزیشن ود شاہد خان آفریدی. اور ڈسکشن ہماری چل رہی ہے پاکستان کرکٹ کے حوالے سے. ویسٹ انڈیز کا جو ٹور ہونا ہے یا ویسٹ انڈیز کی جو سیریز ہونی ہے اس کے حوالے سے بھی ہماری بات چیت ہوئی. مگر جب ہم کرکٹ کی بات کرتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اور بھی اسپورٹس کی بات کریں اور بھی اچھی ریکریشنل ایکٹیویٹیز کی بات کریں, تو کرکٹ کے علاوہ بھی ادھر ادھر ہمیں نظریں گھمانی چاہیے اور دیکھنا چاہیے. کیونکہ آپ لوگ ابھی اس وقت ایکسپیکٹ کر رہے ہوں گے کہ میں #AskLala پہ فوراً جانے والی ہوں, مگر اس سے پہلے ایک مہمان کو میں
दावत देना चाहती हूँ, हमें ज्वाइन इन करेंगे गेम सेट मैच पे वो। और जब हम गिनीज़ वर्ल्ड रिकॉर्ड की बात करते हैं तो रिकॉर्ड्स दुनिया भर में बन रहे होते हैं, दुनिया भर में गिनीज़ वर्ल्ड के रिकॉर्ड्स बनते हैं, और ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान उसमें पीछे है, बिकॉज ये जो हमारे मेहमान हैं इनके बहुत सारे रिकॉर्ड्स हैं गिनीज़ वर्ल्ड रिकॉर्ड में। इनफैक्ट ही इज़ दी वन ऑफ दोज पर्सन जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख में सबसे कम टाइम में 50 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाए हैं। इरफानुल्लाह महसूद हमारे साथ मौजूद है। इरफान, आपको खुशामदीद कहते हैं गेम सेट मैच पे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम। और इरफान, मैं ये आपके रिकॉर्ड्स पढ़ रहा था, सबसे ज़्यादा पुशअप का गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड, सबसे ज़्यादा फिटनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड, सबसे ज़्यादा जंपिंग जैक्स का वर्ल्ड रिकॉर्ड, सबसे ज़्यादा 100 पाउंड वज़न के साथ वर्ल्ड रिकॉर्ड, सबसे ज़्यादा इंडियन वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ने वाला, वेरी इंटरेस्टिंग, वर्ल्ड लेवल पे 2 उंगलियों पे 100 पाउंड वज़न के साथ पुशअप करने वाला वाहिद इंसान। शाहिद खान आफरीदी साहब भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, और लाला भी जो है ना वो अंगुश बदंदा हैं इस वक्त आपकी ये अचीवमेंट्स का सुन के। तो भैया ये पहले तो हमें ये बताएं महसूद साहब, ये शौक कैसे हुआ, जब क्या हुआ? लोग कहते हैं हमें बड़े होकर डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, आपने कहा मुझे बड़े होकर वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ना है, ऐसा ही हुआ कुछ? जी भी, मेरा ताल्लुक साउथ वजीरिस्तान से है। तो साउथ वजीरिस्तान में ये बताता हूँ कि वर्ल्ड गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड सिर्फ मैं ही हूँ। बचपन से मैंने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड की कुछ वीडियोस वगैरह, कुछ बुक्स वगैरह देखी हुई थी। तो उसी टाइम से मैंने ये इरादा किया हुआ था कि बड़ा हो के एजुकेशन के साथ मार्शल आर्ट्स और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड की साइड पे मैंने जाना है। तो उसी टाइम से मैंने एक प्लान बनाया हुआ था। जब मार्शल आर्ट मैंने स्टार्ट की तो 2016 में पहले गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड मैंने अटेम्प्ट किया था। तो उसी टाइम से लेके अभी तक सबसे कम टाइम में 50 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास। जबरदस्त इरफान, बहुत ही मतलब जबरदस्त बात है। और अभी रिसेंटली जो आपने रिकॉर्ड बनाया है जिसमें नकल पुशअप्स किए आपने और 100 पाउंड उठाकर साथ 1 मिनट में 53 नकल पुशअप्स करके आपने रिकॉर्ड तोड़ दिया। लास्ट टाइम जो है वो स्पेन के एथलीट ने 41 किए थे। तो मतलब आप पहले रिकॉर्ड देखते हैं कि हाँ जी ये वाला रिकॉर्ड है, अब मैं इस पर टारगेट करूंगा, फिर उसके लिए प्रैक्टिस करते हैं और फिर उसको वो कहते हैं ना सर करते हैं उस रिकॉर्ड को। जी बिल्कुल, इसी तरह मुख्तलिफ गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड मैं सर्च करता हूँ, फिर उसी के रिकॉर्ड के लिए फिर कभी 1 साल का अर्सा लग जाता है ट्रेनिंग, कभी 5 महीने, कभी 6 महीने ट्रेनिंग करनी पड़ती है। उसी के बाद फिर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड अटेम्प्ट कर लेते हैं। अटेम्प्ट करने के बाद भिजवा देते हैं, वहाँ से फिर अप्रूवल का इंतजार होता है। तो काफ़ी डिफिकल्ट काम है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड यहाँ पे पाकिस्तान में अटेम्प्ट करना। तो मुख्तलिफ रिकॉर्ड होते हैं, जैसे मार्शल आर्ट और फिटनेस रिलेटेड गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड होते हैं, उसी को मैं ज़्यादा सर्च करता हूँ, उसी पे मेरी फोकस होती है और उसी को मैं ज़्यादा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड को अटेम्प्ट करता हूँ। ओके, ये जबरदस्त। इरफान, मैं लाला कुछ ऐड इन करना चाहूंगी इस कॉन्वर्सेशन में। लाला, इरफान जो है वो सिर्फ खुद नहीं गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स तोड़ रहे हैं, इनके स्टूडेंट्स भी हैं, ये सिखाते भी हैं बच्चों को, और अब जो बच्चे इनके अंडर हैं वो भी रिकॉर्ड्स तोड़ रहे हैं। अभी रिसेंटली जासिम ने भी एक रिकॉर्ड, जासिम इनके एक स्टूडेंट है जासिम महसूद, उन्होंने भी एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा है। तो यानी वो स्प्रेड भी कर रहे हैं अपना जो सारा टैलेंट। इरफान, पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आपके पीछे जो मुझे मेडल्स और ट्रॉफीज नज़र आ रही हैं, जो आपके मैन ऑफ द मैचेस ही कहूँगा इनको मैं, पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो आपकी अचीवमेंट के अंदर, जो आपने अचीवमेंट हासिल की है। दूसरा ये कि ज़ाहिर बात है ये सारी चीज़ें बग़ैर मेहनत के तो हासिल नहीं हो सकती, इसके लिए आपने दिन रात मेहनत की होगी। और ये एक पाकिस्तान के लिए बड़ी फ़ख्र की बात है कि वज़ीरिस्तान का एक बेटा वहाँ का, और वहाँ के बेटे ने पाकिस्तान का नाम इस तरह ज़बरदस्त तरीके से पूरी दुनिया में रोशन किया। तो आपको, आपकी पूरी फैमिली को बहुत बहुत मुबारक हो। और जो सबसे अच्छा काम आप ये कर रहे हैं कि आपने सिर्फ अपनी हद तक नहीं रखा, आपके स्टूडेंट्स हैं, बच्चे हैं जिन तक आप अपनी एजुकेशन को आगे लेके जा रहे हैं, तो ये सबसे बड़ी बात है। और मेरे लिए खुशी की बात ये कि आप अपने साथ साथ दूसरों को भी ट्रेन कर रहे हैं और दूसरों को भी ये बता रहे हैं कि कोई चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है। सो वेल डन, कीप इट अप, इसी तरह लगे रहो। किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो बच्चों के हवाले से तो प्लीज़ लेट मी नो।
जो भी सपोर्ट हो सकेगी, मैं या मेरी फाउंडेशन इंशाल्लाह आप लोगों को सपोर्ट करेगी, ठीक है? मेरे लिए ये आपके अल्फाज सब कुछ हैं। आप हमारे हीरो हैं, आप एक हीरो की तरफ से इतनी इंकरेजमेंट, ये मेरे जो अचीवमेंट है, मेरे जो अभी आपके अल्फाज की वजह से मेरा हौसला और भी बढ़ गया। इंशाल्लाह हम और भी मेहनत करेंगे अपने इलाके, अपने मुल्क के लिए। यही मेरे लिए सब कुछ है। जबरदस्त। इरफान, आपने कितने पुशअप्स किए हैं 100 पाउंड ऊपर रख के? कितने पुशअप्स थे आपके? ये मेरा जो सबसे टॉप रिकॉर्ड है, ये 2 थम्स पे मैंने 100 पाउंड वजन के साथ 16 पुशअप किए थे। और 27 गिनीज वो रिकॉर्ड 2 उंगलियों पे, थम्स पे, सिर्फ थम्स के ऊपर। जी जी, अच्छा, 100 पाउंड वजन के साथ। और एक और वो किया कि 100 पाउंड वजन पे नकल्स के साथ 1 मिनट में 51 पुशअप्स। ओहो, मुझसे 4-5 ज्यादा किए इसने। लेकिन ये वजन के साथ है, 100 पाउंड वजन के साथ है, बगैर वजन के नहीं। 100 पाउंड वजन भी रखा है। मतलब 100 पाउंड रखे उसके ऊपर। 100 पाउंड स्टर्लिंग, ये समझो। लाला ने कहा मैं कोयती दिनार रख के कर लूंगा, ज्यादा मिनट्स में ना वो हो जाएगी। वेरी वेल डन भाई, जबरदस्त। वैसे लाला, मैं इनके बारे में पढ़ रहा था। इरफान, माशाल्लाह मास्टर्स डिग्री आपके पास स्पोर्ट्स साइंसेज में है और MS डिग्री है फाइनेंस में। सो पढ़ाई के साथ साथ ये सारा टाइम, दिन में कितना टाइम एलोकेट करते थे कि यार ये पढ़ाई करनी है और इतने टाइम मुझे फिटनेस को डेडिकेट करना है? इरफान, एजुकेशन तो सबसे जरूरी चीज है। अगर आपके पास एजुकेशन नॉलेज होगी तो ये चीजें वो कर सकोगे। मैं सेकंड टाइम मसलात की अकेडमी चलाता हूँ, असर से इशा तक। हमारे पास जो सेकंड टाइम होता है उसमें फिर वजीरस्तान से काफी IDPs जो बच्चे आए हुए तो उनको भी साथ में मैं ट्रेनिंग दे रहा हूँ। जिसमें अपनी एजुकेशन भी मैंने कंप्लीट की है। अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी मुख्तलिफ जो यहाँ पे इदारे हैं वहाँ पे फ्री एजुकेशन के लिए मैंने एडमिट करवाए हैं। मुख्तलिफ जो यूनिवर्सिटीज हैं, कॉलेज हैं, वहाँ पे भी फ्री स्कॉलरशिप दिलवाई है मार्शल आर्ट्स और स्पोर्ट्स के साइड पे। तो फोकस यही होती है कि एजुकेशन और स्पोर्ट्स दोनों को हमने साथ में लेके जाना। एक्सीलेंट। इरफान, आपने जो है, मैं ये एक और चीज देख रही हूँ कि भारतीयों के रिकॉर्ड सबसे ज्यादा आपने तोड़े। मतलब वो कोई खास मोटिवेशन थी, वो देखकर आपने मार्क किया, हाँ जी इसका मैंने रिकॉर्ड तोड़ना है? जी, भारत हमारा हरीफ मुल्क है तो वो हमारे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड अक्सर तोड़ते, तो हमारी कोशिश होती है कि इंडिया के गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ज्यादा से ज्यादा हम तोड़े। तो कंपटीशन हमारी चलती रहती है। 13 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड मैंने इंडिया के अभी तक ब्रेक किए हुए, और जो हमारे क्लब के स्टूडेंट थे उन्होंने भी 5 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड इंडिया के ब्रेक किए हुए। वेरी गुड। सो ये बताइए कि अब कौन सा टारगेट किया है रिकॉर्ड के? अगला अब मैंने ये जीरो इन कर लिया है इस रिकॉर्ड को, ये वाला मैं अब तोड़ने वाला हूँ। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड कुछ मैंने अटेम्प्ट किए हुए हैं, कुछ रिकॉर्ड पे मेरी फोकस होती है। मैं सरप्राइज मेरी फोकस होती है कि सरप्राइज हूँ। जब भी गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड अटेम्प्ट कर लेता हूँ, जब वहां से अप्रूव हो जाते तब फिर मीडिया वाले और अक्सर जो सोशल मीडिया होती है तो उससे मैं बता देता हूँ कि गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अप्रूव हुए। सरप्राइजेस बहुत देते हैं लोग, सरप्राइजेस बहुत आ रहे हैं। बट इरफान, जबरदस्त। आपको बहुत बहुत गुड लक। आगे आपके जितने भी रिकॉर्ड्स जिनको आपने टारगेट सेट किया हुआ है कि किस किस में जो है आपने कौन कौन से रिकॉर्ड्स तोड़ने हैं, मगर गुड लक फॉर दैट। एंड आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमें नाज है आप पे कि गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में पाकिस्तान का नाम अगर आ रहा है सामने और वो आपकी वजह से आ रहा है तो हमें फख्र है आप पे। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया इरफान आपका। और यहाँ वक्त हुआ है, एंड गुड लक। और यहाँ वक्त हुआ है गेम सेट मैच में एक छोटी सी ब्रेक का। ब्रेक पर जा रहे हुए और ब्रेक से वापस आएंगे तो आपका सबसे मन पसंदीदा सेगमेंट #लाला के लिए तैयार हो जाएगी।
अनफिल्टर्ड मैच में एक दफा फिर से खुशामदीद और आ गया है अब वक्त उस सेगमेंट का जिसका आप सबको होता है इंतजार, क्योंकि लाला आज हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ स्टूडियोज में। सो हैशटैग आस्क लाला। अब आप लोगों में से जिस ने पूछा हुआ होगा सवाल, उनका सवाल यहाँ पे, जो भी लकी लोग होंगे उनका सवाल यहाँ पे जरूर पिकअप किया जाएगा। तो सिलसिला शुरू करते हैं, मगर उस सिलसिले से पहले लाला एक चीज जो हम ब्रेक पर चले गए थे, एक चीज मैं जरूर एडअप करना चाहती हूँ। जिस तरह इरफान ने एक बात कही, दिस इज व्हाट हेल्दी कंपटीशन इज। हम राइवलरी की बात करते हैं, ठीक है भारत से हमारी राइवलरी है, बट आप एजुकेशन में हराएं, आप टेक्नोलॉजी में हराएं, आप गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में हराएं, दिस इज हाउ यू कम्पीट। आप पढ़ी लिखी जो वो कहते हैं ना कंपटीशन इस तरह का होता है। सवेरा हमारे बच्चों को, हमारी यूथ को, अगर हम हमारे बड़े, हमारे सो कॉल्ड जो लीडर्स बनते हैं, अगर वो दो चीज़ें दे देना तो ये एहसान होगा, कायद-ए-आज़म की कौम पे एहसान होगा। इसको इस तरह कर लेते हैं, एजुकेशन और स्पोर्ट्स। आप ये दो चीज़ें दे सिर्फ हमारे बच्चों को। हर किस्म का टैलेंट है इस मुल्क के अंदर, दे तो सही बेचारों को। कोई एकेडमीज बनाएं, अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट्स बना के दें, इतना टैलेंट निकलेगा मैं बता नहीं सकता। एजुकेशन एंड स्पोर्ट, दैट्स इट। बिल्कुल। अभी भी मतलब इतना स्केर्सिटी होने के बावजूद भी हमें स्ट्रेट एज लेते हुए बच्चे दिख रहे होते हैं, हमें कैम्ब्रिज सिस्टम में रिकॉर्ड्स बनाते हुए बच्चे दिख रहे होते हैं, हमें स्पोर्ट्स में कितने सारे इरफान की अगर हम एग्जांपल लें, आई मीन द स्पिरिट जो इरफान ने यहाँ पे शो की है, स्पेशली वो एजुकेशन और इस चीज़ को साथ लेके चलना और किस तरह वो अपनी कम्युनिटी की हेल्प करें। लाला आपने सुना कि वो साउथ वज़ीरिस्तान के जो IDPs हैं उनको वो कर रहे हैं कि ज़िंदगियाँ चेंज हो रही हैं, बिकॉज ज़िंदगी का सिर्फ मकसद जो पुशअप्स लगाना तो नहीं है ना, साथ साथ ज़ाहिर है पढ़ाई भी हासिल करना है एंड ऑल, एंड ये सब कुछ हो रहा है विदाउट एनी प्रिविलेज। जस्ट इमेजिन द रॉ टैलेंट जो पाकिस्तान में इस वक्त माशाल्लाह मौजूद है। बहरहाल चले जी, इनको प्रिविलेज मिल जाए तो ये कहाँ से कहाँ और पड़ जाए, इनको फैसिलिटीज मिल जाए। सो यस, मतलब हमारे यहाँ मैं कहूँगी तराशने की देर है, वरना तराशे बगैर भी बहुत सारे हीरे मौजूद हैं, बहुत से हीरे मौजूद। अब हैशटैग आस्क लाला का सिलसिला हम शुरू करते हैं और शुरू करेंगे हम। मीशा ने ये सवाल पूछा है लाला से और वो कहती हैं हैशटैग आस्क लाला, फेवरेट इंडियन क्रिकेटर इस वक्त करंट? वैसे तो सचिन रहा है हमेशा। सचिन के बाद दो ऐसे हैं जैसे धोनी एज अ कैप्टन और एज अ फिनिशर मैच, वो मुझे बहुत पसंद है, और विराट। वैसे लाला सचिन बड़ा नो नॉनसेंस किस्म का क्रिकेटर लगता है ना, मैच के दौरान सिर्फ फोकस ऑन क्रिकेट। कभी हमने नहीं देखा कि कोई गुस्से का इजहार कर रहा हो या कुछ कर रहा हो। सचिन बहुत ही हम्बल किस्म का आदमी है, बहुत ही अच्छा आदमी है। मैंने काफी दफा गुस्सा करने की कोशिश की है। हाँ, बहुत बेंगलोर टेस्ट मैच में बहुत मैं उसके ऊपर ना आउट भी किया, इसलिए विकेटें चाहिए थी हमें, लेकिन वो नहीं, वो किसी की फिक्र नहीं, वो अपना रिलैक्स होकर अपनी बैटिंग पे फोकस। अच्छा लाला, विराट की आपने बात की तो मैं आपसे भी ये जानना चाहूंगी, बिकॉज इमाम ने भी स्टेटमेंट दिया है, शान ने भी अभी रिसेंटली स्टेटमेंट दिया। विराट कोहली का इस वक्त एक बहुत लीन पैच चल रहा है, मतलब जितना विराट कोहली ने अचीव कर लिया, 70 सेंचुरीज कर ली अभी तक अपने करियर में, वो 71वीं सेंचुरी के लिए सब इंतजार कर रहे हैं। 100 मैचेस गुजर चुके हैं, विराट उस तरह कमबैक नहीं कर पा रहे जो विराट कोहली जिस चीज के लिए मशहूर है। आप क्या कहेंगे उस हवाले से, और अगर आप कोई सजेशन देना चाहेंगे कि क्या एक पॉइंट ऑफ व्यू हो, क्या ब्रेक ले लें, क्या अभी क्रिकेट बिल्कुल दूर हो जाए क्रिकेट से, क्या? देखिए विराट इसलिए क्योंकि एक्सपेक्टेशन इतनी ज़्यादा उसने हमारी जो क्रिकेटिंग वर्ल्ड की वो काफ़ी बढ़ा दी अपनी परफॉर्मेंसेस से, और खेलता भी अच्छा लगता है, खूबसूरत लगता है। सचिन बड़ा प्लेयर है, लेकिन मुझे विराट ज़्यादा खूबसूरत लगता है खेलते हुए। तो लोग उसके फैंस, दुनिया की क्रिकेट चाहती है कि वो एक और सेंचुरी करे। अब वो क्यों नहीं कर पा रहा, क्यों इतना बीच में बड़ा गैप आ गया, ये तो वही बता सकता है उसके जहन में क्या चल रहा है, क्या उसने खेल ली है। अगर वो ये समझ रहा है कि बस यार मैंने कर लिया, जब होगा तो होगा, तो ये जो एटीट्यूड है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो जो बड़े प्लेयर हैं फिर उस हिसाब से उनका कमबैक भी होना चाहिए। अगर लोग इंतजार कर रहे हैं तो उसको जल्द से जल्द करना चाहिए, अपनी बैड फॉर्म से निकलना चाहिए। वो वाला क्लिप देखा वो विराट का, वो डू यू हैव पेट्स एट होम? बिल्कुल देखा। अभी रिसेंटली उनसे उनकी जो फ्रेंचाइज है IPL की, उस पर एक इंटरव्यू उनसे पूछा किसी ने, तो वो पूछा ही पूरा वो रोस्टिंग इंटरव्यू टाइप का था। तो वो होस्ट ने उनसे यही कहा कि पेट्स रखने का आपको शौक है घर में? इतनी, क्योंकि वो 2 डक्स कर चुके थे IPL में और अब तीसरी डक भी हो गई, तो उन्होंने कहा इतनी डक्स क्यों पाल रहे हैं? तो वो बड़ी हंसी मजाक में। ऑलराइट, अबू जर आफरीदी कहते हैं योर 3 बेस्ट फ्रेंड्स इन पाकिस्तान। लाला अब इन्होंने टीम का नहीं लिखा,
اب ٹیم میں بھی فرینڈز ہوں گے اور ظاہر ٹیم کے باہر بھی فرینڈز ہوں گے. بچپن کے دوستوں سے ابھی تک ہے ویسے رابطہ رہتا ہے؟ ابو ذر میرے بچپن کے دوست اسکول کے کچھ ہیں, اصل دوست تو وہی ہوتے ہیں. بالکل. اور ابھی بھی ہیں میرے پاس ایسے دوست ہیں, لیکن ابھی 3 کے نام لوں گا, باقی میں نہیں چاہ رہا کہ مجھ سے میرا نام نہیں لیا. ساتھ رہتے ہیں اور یہ وہ بہت سارے ہیں دوست, لیکن 3 سے زیادہ ہیں. ٹھیک ہے, اچھی بات ہونے چاہیے. بالکل اچھے پکے والے دوست. خیر, اسامہ پوچھتے ہیں #AskLala پہ, اس بار بھی آپ KPL سیزن 2 میں ایکشن میں ہوں گے کیا شاہد بھائی؟ جی اسامہ, بالکل ہے پلان انشاءاللہ. پورے سارے میچز تو نہیں کھیل پاؤں گا, لیکن سوچ رہا ہوں کہ اس بار کوچنگ کا رول بھی ادا کر دوں. کیا بات ہے, یعنی ایک شفٹ آنے والا ہے. ایز اے کوچ. نہیں اچھی بات ہے. اور سرفراز بھی بائی دا وے اس بار ایکشن میں نظر آنے والے ہیں. ٹیم نے ان کو سائن کر لیا ایز دا کیپٹن. حیدر خان نے سوال پوچھا, اور یہ شاداب خان کے بڑے فین لگ رہے ہیں بیکاز ان کی ڈی پی میں بھی جو ہے شاداب خان بنے ہوئے. لالا تھاٹس آن شاداب خان, ایڈوائز, فیوچر, بیٹنگ آرڈر, ڈو یو تھنک ہی شوڈ بیٹ ایٹ نمبر 4 ان انٹرنیشنل کرکٹ 2, اینڈ کیا کہیں گے شاداب؟ حیدر شاداب جو ہے مجھے بہت پسند ہے. گڈ کیریکٹر, ٹیم کی بیک بون بھی سمجھتا ہوں اس کو میں, اس لیے کہ وہ جہاں پہ بالنگ کرتے ہیں بیچ میں, وہاں پہ میرا رول ہمیشہ پاکستان ٹیم کے لیے رہتا تھا, اسی رول پہ وہ آتے ہیں. اور اس کی بالنگ کا اسپیل ہمیشہ سے میں کہتا رہا ہوں کہ بہت امپورٹنٹ ہے. اگر شاہین اور روف اوپر سے آپ کے ساتھ کرتے ہیں اچھی بالنگ, تو شاداب کا بیچ میں رول بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور اس کی پرفارمنس ہمیشہ میٹر ہے. اچھا فیلڈر, اچھا بیٹسمین, اچھا بالر, بیٹنگ بھی آپ کہیں پہ بھی اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. نو ڈاؤٹ ون آف دی بیسٹ فیلڈرز میرا خیال سے ہمارے سرکٹ میں. زین زاہد نے پوچھا ہے آپ سے #AskLala, Lala, what do you say about Ramesh Raja's performance till now? رمیز بھائی کی پرفارمنس ٹھیک ہے. امیدیں اور زیادہ ہیں ان سے ہمیں, اور امیدیں یہی ہیں کہ جو سیریز ہو رہی ہیں یا جو ٹیمیں نہیں آ رہی پاکستان, وہ آنی چاہیے. تو یہ امپورٹنٹ رول ہے رمیز بھائی سے, اور گراس روٹ لیول پہ چیزوں کو بہتر کریں. So as a chairman انہوں نے ڈیلیور کیا, you are satisfied? بہت زیادہ تو نہیں کیا, لیکن اس طرف جانے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ان کو خود بھی نہیں پتا کہ میں نے ہونا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ مسئلہ ہے, بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اسٹیبلٹی, ایک ڈائریکشن مل جائے کہ ہونا ہے یا نہیں ہونا. سننے میں آیا کہ لندن میں کچھ بازگشت سنائی دی گئی ہے پی سی بی چیئرمین شپ کے حوالے سے. آر یا پار ہو نا, بالکل پتہ تو چلے تھا کہ جو بھی آ رہا ہے. بالکل ایسے. بالکل. تو یہاں جو ہے وقت ختم ہوتا ہے گیم سیٹ میچ کا, ایک مزیدار شو. ہمیں تو بہت مزہ آیا, آئی ہوپ آپ کو بھی مزہ آیا. لالا آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگوں کا شکریہ جی, تھینک یو. ویکینڈ از ہیئر ناؤ, ویکینڈ ادھر ہے, سو ہمیں زیادہ مس نہ کیجیے گا. بیسٹ آف گیم سیٹ میچ آپ سیٹرڈے سنڈے کو دیکھ سکیں گے. اور اسی کے ساتھ وقت یہاں پہ ختم ہو گیا. آپ لوگوں نے رکھنا ہے اپنا خیال. ٹیک کیئر, بائے بائے. السلام علیکم.